तो इसका मतलब हमारा आवाज फासले तीन फला साहब का इंतजार हो गया, कहां पहुंचे जवान मासूम में। लेकिन तवज्जो करने वाली नहीं आपके वजह से आती है, अगर वो तवज्जो ना होते तो आते नहीं होंगे। हमारा आवाज फासले तीन हमारे अंजाम में क्या है, फला साहब का इंतजार हो गया, कहां पहुंचे जवान मासूम में। ये जवान मासूम क्या है, का मौला के कदमों के पास आवाज फाजिले दीगर अंजाम जवान मासूम, इब्तदा फाजिले दीगर इम्तहान जवान मासूम। अली तुम कामयाब, तुम्हारे शिया कामयाब, अली तुम कामयाब, तुम्हारे चाहने वाले कामयाब। तुम्हारा आवाज फाजिले दीगर, तुम्हारा अंजाम जवान मासूम। अब ये मिसला यहां जाकर मुकम्मल होता, पहुंची वही पे खान जहां का खबीर था। मजदूरी का तो सुनना सुनिए, कौन से क्लियर कर लीजिए, जैसे मौला ने किसी के बाद में कोई मजदूरी नहीं की।
खाने का मिजाज तो फिजा का है, सलमान का है, अहमद का है। यहूदी के बाद में प्लांटेशन अली का था, जमीन यहूदी की थी, फेरों में रखिएगा। बाप अली ने लगाए थे, बाप बराबर दाली का मसला था, मजदूरी का नहीं। जी देखा मेरे मौला ने बाप लगाए, बिजनेस किया, बिजनेस तिजारत किया जमीन ने। और इसी सबब से अली को जब साहब नहीं बोलने में दलील पेश कर रहा हूं, इसी सबब की बुनियाद पर अली के बेटे हुसैन ने करबला पहुंच के 7,000 दीनार में जमीन खरीदी। ये जमीन अली का इरादा रहा है। आज के 100 साल पहले, 50 साल पहले, 80 साल पहले जमीनों की क्या कीमत थी? एक छोटी कौम का आदमी जूती सीधी कर देता था, दस बीघा ले जाता। आप बताइए, आप तस्दीक करेंगे इस बात का? छोटा सा आदमी जूती सीधी कर रहा है, हफ्ते भर झुक के इंसान को सलाम कर दिया, 5 बीघा ले गया। ये था आज के 80 साल पहले जमीन की कीमत का मामला। आपसे पूछना चाहता हूं, 1400 साल पहले उस बियाबान में जमीन की क्या कीमत थी जिसको हुसैन ने 7,000 दीनार में खरीदा? 20-25 हजार में एक सबक सुन लीजिए। अबू तालिब के बेटे ने जमीन खरीद के बताया कि मैं यजीद के मुकाबले पर उठा हूं, मैं कोई वजीफा खोर नहीं, यजीद अपने जमाने का हक तकदीर बादशाह है, तो मैं भी अबू तालिब और खदीजा का वारिस हूं। अगर समझ गया होगा, और नूर तारीख गवाह है, आज
دشمن چاہتا تو علی کے جب دونوں ہاتھ مسلوب تھے تو حملہ کر سکتا تھا, مگر نہیں. تاریخ کے بعد کسی کی ہمت نہ ہوئی تھی جو رات کے اس پہلے علی پر حملہ کرتے. اسے پتا تھا جب دشمن کا مقابلہ ہوا اس کی تلوار جھک گئی اور اسے ڈر ہوئے کہا ہو گیا کہ اللہ نے میرے پاس تلوار نہیں ہے اور میں اپنی تلوار زمین پر رکھی کہ اللہ نے جل جائے. دشمن کہتا ہے علی اب تمہیں کون بچائے گا؟ مولانا کا جس خدا نے پیدا کیا وہی مجھے بچا. علی کا وہ عزم وہ احساس وہ بھروسہ اپنے خدا پر. دشمن کو پتا تھا کہ علی کب کس موقع پر, میں لفظ بے خبر استعمال نہیں کر سکتا. ایسے کرے گا علی کس موقع پر ایسے ہو کہ جب ان کو احساس نہ ہو. پتا ہے سجدے کے آگے لگے پیروں سے تیر نکالا گیا جب درد کا احساس ہوا آ گیا اس مندر کا آپ آمادہ ہو گئے اور میری بات مکمل ہو گئی. اب وہ کیا آج بھی شاید پڑھنے کی ضرورت ہے؟ آج بھی شاید پڑھو نا چیلا ہر آپ کو ہم بڑے آواز اٹھائیے. ہم غریبوں کا سہارا ہیں, ہم یتیموں کا سہارا. دیکھ سو بھائی اٹھارہویں کی رات مولا نے ہمیں وہ سوچ دیا سارا اہتمام آپ کی نگاہوں کے سامنے میں سوچا میں جسے سنی رہا بس ایک اشارے کروں. ہمیں وہ سوچ نے دھوپ کا پیالہ لا کے بیٹی ہے پانی نمک علی نے ہمیں وہ سوچ کی آنکھوں میں آئے گئے بیٹی کیا کرتی اپنے باپ کو ایک بار میں دو نعمتیں کھا رہا ہے ایسا میں آپ کو سب سے مجھے بتائیے پہلی رمضان سے 21 رمضان ہو گئی کیا کسی دن آپ نے پانی سے افطار کیا ہے؟ اللہ کی دیا کتنے مانگ ہے کتنے احتمام ہو جاتے ہیں علی بیٹی کے لیے نہ ساتھیوں کو لے کے واپس چلے جاؤ. آپ نے سنا
چیخ مار کے بولے کیا کرو میرے مولا نے نماز کر دی. سوچا کہ یہ حضرت اگر آج رات کو علی کے ساتھ کوئی ضرورت نہ رہی تو تم روزے میں شک علی کو کیا مو دکھاؤ گے. یہ دیکھو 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 یہ
خالی ہوا ابتدائی کوشش ہے کسی بھی میں کسی سے ہو جاتا بڑا بیٹا کون عمر بنی Thank you.
دیکھے امام باڑے میں ختم ہو گئے Gracias.